औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला कमा तुहिब्बु व तर्ज़लाहु। अस्सलामु अलैकुम मेरे प्यारे बहन भाइयों, अगर आप 1.25 लाख दुरूद पाक चिल्ला जो कि बरोज़ जुमेरात 23 नवंबर से 26 नवंबर 2023 बरोज़ इतवार तक शेखुल वज़ाइफ ख़ास सातों में अपनी ज़ेर निगरानी करवाएंगे, अगर आप वहाँ पर जा रहे हैं तो आप बहुत ही खुश नसीब हैं। और ये वीडियो आप लोगों के लिए है। आपने वीडियो को बहुत ध्यान से और पूरी देखना है और इस वीडियो से भरपूर फ़ायदा उठाना है और सवाब के लिए दूसरों को शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, ताकि जो लोग भी वहाँ पर आएँ वो सब बहन भाई इन चीज़ों से फ़ायदा उठाएं। इस वीडियो में ख़ास तौर पर मैं आपको वो तमाम रूहानी चीज़ें दिखाऊंगी जो कि हज़रत साहब की मौजूदगी में दम की हुई होती हैं और वहाँ पर मिलती हैं, जो कि बहुत ही माइनर से बहुत कम कीमत में होती है, मगर ये सारी चीज़ें जो हैं ये दम वाली हैं। मैं 1 बाय 1 आपको एक एक करके इसका रिव्यू दूंगी, लेकिन फ़िलहाल मैं आपको दिखा रही हूँ कि ये सारी चीज़ें मैंने जो हैं वो वहीं से मंगवाई हैं जहाँ पर इंशाल्लाह चिल्ला होगा, यानी कि हजवेरी महल में। तो आप अगर जाएँ तो इन सब चीज़ों से आपने ज़रूर फ़ायदा उठाना है और ये सारी चीज़ें जो हैं वो आपने ज़रूर लेकर आनी है। तो वीडियो को कंप्लीट देखें और इन चीज़ों से भरपूर फ़ायदा उठाएं और वीडियो को शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। आस्ताना मन्नत मुराद में अगर आप जाएं तो ज़रूर आपने अपनी इस बहन को भी दुआओं में याद रखना है। जज़ाकल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो आप जब आस्ताना मन्नत मुराद में जाएंगे तो सिलसिला कादरिया अजवेरी रहमतुल्लाह अलैह आस्ताना मन्नत मुराद से आपने ये किताबचा ले लेना है, ठीक है। इस किताबचे से आपको बहुत ज़्यादा हेल्प हो जाएगी, क्योंकि जो भी आप अमाल करेंगे वो सब इसके अंदर जो है लिखा हुआ है और आस्ताना मन्नत मुराद के बारे में भी बहुत ही डिटेल से इसके अंदर लिखा हुआ है, ठीक है। अल्लामा लाहौती पुरस्कारी का अता करदा जादू शिकन लाहौती अमल, जादू शिकन रुमाल, जादू शिकन दुपट्टा, जादू शिकन, ये सारी चीज़ें आपको वहाँ से मिल जाएंगी। इसके अलावा जो अमाल वहाँ पर करने हैं वो भी इसमें सब डिटेल से लिखे हुए हैं, लेकिन फिर भी मैं अलग से एक वीडियो बना दूंगी अगर आप लोग कहेंगे, ताकि अगर किसी बहन भाई को ये वाली किताब ना मिले तो वो अपने अमाल स्क्रीनशॉट ले लें और वहाँ जाकर बआसानी कर लें, ठीक है। क्योंकि वहाँ पर पहुँचेंगे और अपने अमाल सही से नहीं कर सकेंगे तो फ़ायदा नहीं होगा। तो ये किताब आप सबसे पहले आपने लेनी है। इसके बाद बहुत ही फ़ायदे की चीज़ है और ये दम की हुई करिश्माती टोपी है। इसके फ़ायदे इसमें लिखे हुए हैं। ये ब्लैक कलर की टोपी है जिसको ओढ़ने के फ़ायदे बेशुमार हैं, जिससे जादू जिन्नात और इन तमाम चीज़ों का ख़ात्मा हो जाता है। तो ये टोपी आपने ख़ुद लेकर आनी है, ख़ुद भी लेनी है और कोशिश कीजिएगा कि अपने प्यारों को जो इस तकलीफ़ में मुब्तला है, जो परेशानी में मुब्तला है, उनको तोहफ़े में भी दें। तो ये बहुत ही कीमती तोहफ़ा है। बज़ाहिर ये बहुत सस्ते हैं, लेकिन ये बहुत ही कीमती तोहफ़े हैं जो अगर आप वहाँ जाएँ तो मेरे कहने पर आपने ज़रूर ख़रीदनी है। इसके बाद दोस्तों आप ये देख सकते हैं कि ये है काले कपड़े का मुसल्ला, ठीक है, और इसमें भी दम किया हुआ है और इसके फ़ायदे भी बहुत ज़्यादा हैं। ये अगर आप देखें तो इनकी प्राइस बहुत ही कम है, मतलब ना होने के बराबर इनकी प्राइस हैं, लेकिन आप इनसे जो फ़ायदा इंसानियत को हो रहा है उसका सोच भी नहीं सकते। तो लिहाजा आप अपने साथ साथ दुखी इंसानियत जो आपके प्यारे हैं, जो आपके दोस्त हैं, जानने वाले हैं, उनके लिए भी ज़रूर लाइएगा तोहफ़े के तौर पर। काले कपड़े का मुसल्ला, ठीक है, ये नमाज के लिए बहुत ही बड़ी चादर है और ये है करिश्माती टोपी जैसे है ना, उसी तरह से ये दुपट्टा है। अभी मैंने आपको टोपी दिखाई थी और ये दुपट्टा है और इसके भी बहुत सारे फ़ायदे हैं। ये दुपट्टा मैं ख़ुद भी नमाज के लिए इस्तेमाल करती हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। इसके ऊपर नक्श बना हुआ है और जो है नमाज़ पढ़ने का सुकून जो मिलता है और जो नमाज़ पढ़ने को दोबारा दिल चाहता है, आप सोच भी नहीं सकते। तो अपनी इन बहुत ही मुबारक चीज़ों को लेना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। इसके अलावा ये है जादू शिकन रुमाल, इन सब पर अल्लामा लाहौती साहब ने और हज़रत साहब ने दम किया हुआ है। इसके अलावा वहाँ पर लाहौती अमाल भी हैं जो कि आप जाएंगे तो अल्लाह पाक आपको तौफीक दे, आपने ज़रूर करने हैं। ये रुमाल है, ये तिलिस्माती तकिया है। अक्सर आपने देखा है कि नींद में बच्चे डर जाते हैं, बड़े भी डर जाते हैं, डिप्रेशन के मरीज़ भी होते हैं, तो वो ये तकिया इस्तेमाल कर सकते हैं। जिनको बेख्वाबी की बीमारी हो, तो आधे सर का दर्द हो, बालों का गिरना, ये सब तिलिस्माती तकिए से
وہ فائدہ اٹھا کر اپنی تمام بیماریوں سے نجات حاصل کر سکتے ہیں۔ تو یہ آپ نے ضرور لانا ہے۔ اس کے علاوہ دوستو یہ دیکھیے، یہ ہے کالی مرچ، مونگ اور تھیلی والا عمل، ٹھیک ہے۔ اس پہ پورا عمل بھی لکھا ہوا ہے۔ کچھ چیزیں ایسی ہیں جو کہ لانے والی نہیں ہیں، جن پر آپ نے وہیں پر اعمال کرنے ہیں۔ تو اس کے اندر وہ ساری چیزیں ڈلی ہوئی ہیں۔ آپ دیکھیں، یہ طلسماتی الفاظ اس کے اوپر لکھے گئے ہیں، یہ بھی آپ کو وہیں سے ملے گا، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ آپ کو وہاں پہ اور بہت ساری چیزیں مل جائیں گی۔ یہ دیکھیے، دم شدہ شفائیہ دھاگا، یہ دھاگا حضرت صاحب کافی مرتبہ آن لائن بھی اس دھاگے پر کروا چکے ہیں۔ یہ نیلے رنگ کا دھاگا ہے جو کہ میرے بہت سارے بہن بھائی جانتے ہیں۔ یہ دیکھیں، اس طرح کا دھاگا ہے جس پہ گرہ بندھی ہوئی ہے، اور اس کی ہر گرہ پر جو ہے عمل کیا ہوا ہے، اس پر حصار ہوا ہوا ہے، عمل کر کے دم کیا گیا ہے۔ میں نے کیونکہ زیادہ منگوائے تھے، کیونکہ میرے بہت سارے دوست ہیں جن کو میں نے یہ ایز اے گفٹ دیے تھے تاکہ دعائیں ملیں۔ آپ کو پتہ ہے کہ انسانیت کی خدمت سے بہت کچھ اللہ پاک نوازتا ہے۔ یہ دیکھیں، یہ ہیں بابرکت پتاسے، یہ بھی دم کیے ہوئے ہیں، اور اس پر ان سب پر ان کا عمل لکھا ہوا ہے کہ یہ کس طرح سے کھانے ہیں، یہ کس چیز کے لیے ہے، یہ سارا اس کے پرچے پر لکھا ہوا آپ کو ملے گا انشاءاللہ۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہو، یہ ہے شیشے کا عمل ہے، سکندری روحانی شیشہ۔ اس کے اوپر آپ یہ دیکھ سکتے ہو کہ یہ سارے الفاظ لکھے ہوئے ہیں، طلسماتی الفاظ لکھے ہوئے ہیں شیشے کے اوپر، اور اس کا عمل بھی اسی کے اوپر لکھا ہوا ہے۔ اچھا، یہ جو ہے، یہ ہے مٹی کا چراغ اور بتیاں۔ یہ مٹی کا چراغ ہے، ٹھیک ہے، اور اس کے اندر اس کی یہ بتیاں، جو یہ کاغذ ہے نا، اس پہ کچھ لکھا ہوا ہے، اور اس کی بتیاں بنا کے اور اس طلسماتی جو چراغ ہے اس کے اندر جلانی ہے۔ اور کچھ اعمال جو ہیں دوستو، آپ وہاں پر جائیں گے تو آپ کو پتہ چل جائے گا۔ اس کے اندر نا چنبیلی کا جو تیل ہے نا، وہ ڈال کر پھر عمل کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ چنبیلی کا تیل ہے جو کہ وہیں سے ملا ہے، چنبیلی کا تیل، وہ اس دیے میں ڈال کر پھر یہ عمل کرنا ہے، اور اس کے اوپر لکھا ہوا ہے کہ یہ عمل کیسے کرنا ہے۔ اور کچھ اعمال ایسے ہیں دوستو جو آپ گھر پر کر سکتے ہیں، اور کچھ چیزیں ایسی ہیں جو وہیں پر عمل کرنے ہیں۔ تو یہ والا عمل جو ہے آپ دیکھ لیں، اس کے ساتھ آپ نے تیل بھی ضرور لینا ہے جو کہ چنبیلی کا خوشبو والا تیل ہے۔ دوستو یہ ہے جادو توڑ طلسماتی ٹھوٹھی مٹی کا کوزہ، ٹھیک ہے۔ یہ آپ اپنے گھر میں، اپنی دکان پر اور کہیں پر بھی لگا سکتے ہیں اس کو۔ یہ ٹھوٹھی ہے 4، ٹھیک ہے، اور چاروں کونوں میں لگانے کی ہے۔ اس کے اوپر بھی پورا نقش بنا ہوا ہے جو آپ دیکھ سکتے ہیں۔ تو یہ بھی آپ نے ضرور پرچیز کرنی ہے۔ اس کے علاوہ آپ یہ دیکھیں، یہ بھی دم کیا ہوا اور پیالہ ہے مٹی کا، ٹھیک ہے۔ اس کے اوپر الفاظ یہ دیکھیں لکھے ہوئے، یہ پانی پینے کے جو لوگ جادو کے مارے ہوئے ہیں، پریشانی میں مبتلا ہیں، یہ ان کے لیے ہے۔ یہ دیکھیں، یہ میں بھی استعمال کرتی ہوں، اور اس کے فائدے انشاءاللہ آپ جب آپ اس کو لائیں گے، آپ اس کو استعمال کریں گے تو آپ خود دیکھیں گے۔ اور اگر کوئی پہلے سے ان سے سب چیزوں سے فائدہ اٹھا رہا ہے تو کائنڈلی وہ ضرور اپنی اس کمنٹ میں اپنی جو ہے وہ رائے کو لکھے، تاکہ دوسرے لوگوں کو بھی ان سے فائدہ ہو۔ جو ان سے بھرپور فائدہ اٹھا رہے ہیں وہ دوسرے لوگوں کو بھی بتائیں، تاکہ باقی لوگ بھی جو پریشان ہیں وہ فائدہ اٹھا سکیں۔ یہ موم بتیاں ہیں، اور اس پر بھی چھری، موم بتی والا عمل، ٹھیک ہے۔ اس کے اندر چھری بھی ہے، یہ دیکھیں، اور اس کے اندر یہ 4 موم بتیاں بھی ہیں، یہاں سے نظر آئے گا۔ یہ دیکھیں، یہ چھری اور موم بتی کا عمل ہے، جبکہ چھری کے اوپر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس کے اوپر بھی کچھ طلسماتی الفاظ لکھے گئے ہیں۔ تو یہ ساری چیزیں بہت ہی قیمتی چیزیں ہیں، آپ یقین جانیں۔ آپ نے ان سے بھرپور فائدہ اٹھانا ہے، ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کرنا ہے۔ اس کے علاوہ وہاں پر جو علامہ لاہوتی صاحب نے جو اعمال بتائے ہیں اور جو وہاں پر
نقش کیے ہوئے ہیں. آپ نے حجویری محل میں جا کر کوشش کرنی ہے کہ وہ سارے اعمال بھی کریں، اور دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھنا ہے، اور فلسطین کے لوگوں کو بھی یاد رکھنا ہے، اور پوری انسانیت کو یاد رکھنا ہے، پوری امت کو یاد رکھنا ہے. ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو لائک کا بٹن ضرور دبا دیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور انشاءاللہ میں آپ کو کوشش کروں گی کہ یہ ساری چیزیں ڈیٹیل میں بھی آپ کو 1 بائی 1 ان کی ڈیٹیل بتا سکوں. ٹھیک ہے، تو چینل پر کنیکٹ رہنا ہے، دعاؤں میں یاد رکھنا ہے. جزاک اللہ.